बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 11 11 मश्क सुकून जोड़ और रवान का तरीक़ा। हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बर ता, अंत, हमज़ा हा ज़ेर इह, दाल ज़ेर दी, इहदी, बाईन ज़बर बा, दाल पेश दू, बादू, बाता ज़बर बतो, शीन ज़बर शा, बतोशा, सीन आइन ज़बर सा, या ज़बर या, साया, काफ नून पेश कुन, ता पेश तु, कुन्तु, लाम सीन ज़बर लस, ता ज़बर ता, लस्ता, हमज़ा मीम ज़बर अम, रा दो ज़ेरिन, अमरिन, बारा ज़बर बर, दाल दो ज़बर दन, बरदन, जीम मीम ज़बर जम, आइन दो ज़बर अन, जमअन, हबा ज़बर हब, लाम दो पेश लुन, हबलुन, खासीन पेश खुस, रा दो ज़ेरिन, खुसरिन, खालाम ज़बर खल, क़ाफ दो ज़बर क़न, खल्क़न, सीन बा ज़बर सब, हा दो ज़बर हन, सबहन, सीन बा ज़बर सब, क़ाफ दो ज़बर क़न, सबक़न, शीन हमज़ा ज़बर शा, नून दो पेश नुन, शअनुन, साद बा ज़बर साद, बा पेश सुब, हा दो ज़बर हन, सुबहन, ज़ाद बा ज़बर ज़ब, हा दो ज़बर हन, ज़बहन, आइन बा ज़बर अब, दाल दो ज़बर दन, अबदन, आइन दाल ज़बर अद, नून दो ज़ेर निन, अदनिन, आइन शीन ज़बर अश, रा दो ज़ेरिन, अशरिन, आइन साद ज़बर अस्क़, फा दो ज़ेरफिन, अस्फ़िन, गईन रा ज़बर गर, क़ाफ दो ज़बर क़न, ग़रक़न, गईन लाम पेश गुल, बा दो ज़बर बन, गुलबन, फा साद ज़बर फ़स्क़, लाम दो पेश लुन, फ़स्लुन, क़ाफ दाल ज़बर क़द, हा दो ज़बर हन, क़दहन, क़ाफ ज़ाद ज़बर क़ज़, बा दो ज़बर बन, क़ज़बन, काफ हमज़ा ज़बर क,
سين دو زبر سن كأسا كاف دال زبر كد حادو زبر حن كدحا لام غين زبر لغ واو دو زبر ون لغوا ميم سين زير مس كاف دو بيشكن مسكن نون خا زبر نخ لام دو زبر لن نخلا نون شين زبر نش طا دو زبر طن نشطا نون فا زبر نف سين دو زير سين نفس نون قاف زبر نق عين دو زبر عن نقعا ياسين بيش يس را دو زبرا يسرا همزة با زبر أب قاف يا كلا زبر قا أبقى ترى زبر تر ضاد يا كلا زبر ضا ترضى تنون زبر تن سين يا كلا زبر سا تنسى يا خا زبر يخ شين يا كلا زبر شا يخشى ياسين زبر يس عين يا كلا زبر عا يسعى يا تا زبر يت لام واو بيشلو يتلو يا دال زبر يد عين واو بيش عو يدعو تجيم زبر تج را يا زير ري تجري يا ها زبر يه دال يا زير دي يهدي يا غين بيش يغ نون يا زير ني يغني همزة لام زبر ال قاف تا زبر قد القد همزة ميم زبر أم هلام زير هل أم هل همزة قاف زير إق را همزة زبر را اقرأ فا ألف فا را زبر فر غين با زبر غب فرغب فانون زبر فن صاد با زبر صب فانصب واو نون زبر ون حر زبر حر وانحر همزة خا زبر أخ را زبر را أخرى جيم زبر ج أخرج همزة را زبر أر سين زبر س أرس لام زبر ل أرسل
همزة غين زبر أغ طا زبر طا أغطى شين زبر شا أغطش همزة فا زبر أف لام زبر لا أفلا حا زبر حا أفلح. صدق الله العظيم.